जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और लोगों के बहुत ज़िंदगी में मामलात जो हैं डिस्टर्ब हो जाते हैं। अक्सर कोई नौकरी की तलाश में जाता है, नौकरी नहीं मिल पाती, हालाँकि उनके अंदर कोई कमी नहीं होती है। एजुकेशन के हवाले से देख लें, आप उनका जो है काम के हवाले से देख लें, टैलेंटेड लोग होते हैं, लेकिन बस वो किस्मत उस वक़्त साथ नहीं दे रही होती है। अच्छा, इतना खो जाते हैं लोग अपनी-अपनी चीज़ों में और कोशिशों में कि उनको ख़्याल ही नहीं रहता कि साथ-साथ आपने दुआ भी करनी है। अल्लाह ताला आपके साथ मौजूद है। आप अपनी कोशिश बिल्कुल जारी रखें, लेकिन साथ-साथ अल्लाह ताला से दुआ ज़रूर करें। कई फ़ैमिली में ये मसाइल आते हैं कि आपस में बिल्कुल बन नहीं पा रही होती है, नाराज़गियाँ होती हैं, वो नाराज़गियाँ जो हैं वो दूर करें। फिर कई लड़ाइयाँ ऐसी होती हैं जो आपको समझ नहीं आता, ना कोई एक शख़्स जो है वो बीच में आता है सुलह कराने के लिए, और वो लड़ाई बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है। तो वहाँ पर भी मामलात ना गड़बड़ होने लग जाती हैं। तो बेहतरीन हल ये होता है कि आप अपनी कोशिश बिल्कुल करें, लेकिन अल्लाह से दुआ भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे साथ आज मौजूद हैं हाजी अख़ुंज़ादा दीन मोहम्मद साहब, जो रूहानी डॉक्टर भी हैं, और आपको बताएंगे कि अगर मामलात गड़बड़ हो रहे हैं और सही नहीं हो पा रही हैं तो किस तरह से आप उनको बेहतर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपको शो में तशरीफ़ लाने के लिए। और सबसे पहले आज जो हम बात करेंगे कि जो दुश्मनियाँ होती हैं आपस में लोगों की, ये एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें कभी कभी कोई सालिसी का किरदार अदा करे तो करे, वरना वो कहता है मेरा मामला तो नहीं है, मैं तो बीच में नहीं पड़ना, और वो दुश्मनियाँ बढ़ती चली जाती हैं। कई इलाकों में तो ऐसा भी दुश्मनियाँ होती हैं कि जानी दुश्मन बन जाते हैं। ऐसी दुश्मनियाँ ख़त्म होने के लिए बताइएगा कोई ऐसा वजीफ़ा या कोई ऐसा दुआ जिससे लोगों में मोहब्बतें पैदा हों। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला फ़क्र मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, अख़ुंज़ादा दीन मोहम्मद का सलाम कबूल कीजिए सारे। नाज़िया, आपकी बात अच्छी नहीं है, बहुत अच्छी है। आप ये बातें सोचो समझो, सब सोचें कि वो दुश्मनियाँ जो साल खा चलती हैं, दर्जनों साल चलती हैं, सैकड़ों चलती हैं, कत्ल होते हैं, जान नहीं छूटती, दोनों तरफ से मारे जाते हैं, लेकिन वो बात ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। घर में लड़ाई झगड़े फितने फसाद हैं, बहन भाइयों में हैं, माँ बाप में हैं, मियाँ बीवी में हैं, बच्चों के इख्तलाफ एक उरूज पे होता है। कोई भी किसी बात को समझने को तैयार नहीं होता, उसकी कोई ना कोई पीछे दलील होती है। आप ज़ारी दुश्मन से तो लड़ सकते हैं, लेकिन बातन दुश्मन जो नज़र नहीं आ रहा उससे आप नहीं लड़ सकते। वो आपके घर में बाहर में कहीं भी हो सकता है, उससे आप बच नहीं सकते, लेकिन बच सकते हैं। कैसे? सूरह कौसर फजर की नमाज के बाद 101 मरतबा पढ़े। ठीक है। पढ़ के ज़िंदगी के जितने भी मामलात हैं, अपने ही नहीं, कायनात के लिए, ये मेरी नसीहत याद रखना। अगर ख़ुद गर्ज़ बनोगे तो कोई आपका फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन ख़ुद गर्ज़ बनने से बेहतर है कि तमाम कायनात ही गर्ज़ रखो। ये सिर्फ फजर की नमाज? फजर की नमाज, फजर की नमाज अब आगे भी है। फजर की नमाज के बाद 101 दफ़ा सूरह कौसर पढ़ो, अवला दुरूशी पढ़ के अपने लिए सब के लिए दुआ मांगो कि रब्बुल इज़्ज़त हम सब में से नफ़रतें ख़त्म हो जाएं, बीमारी ख़त्म हो जाएं, कीना परवरी ख़त्म हो जाए, सब में प्यार मोहब्बत पैदा हो, सबकी रोज़ी को शाद हो, सबकी रोज़ी को शाद हो, और सब एक हो जाएं और नेक हो जाएं। और भी जो दुआएं मांगनी, बीमारी ख़त्म हो जाए, तंगदस्ती ख़त्म हो जाए, कोर्ट कचहरी में केस हैं वो केस ख़त्म हो जाएँ, मेरे भी हो, आपके भी, दूसरों के, तीसरे हर किसी की भला हो जाए, बका सलामती हो जाए। ये तो फजर का काम हो गया। और ये सिर्फ दुआ नहीं मांगनी, पानी फूके पूरे ख़ानदान को पिलाते रहना। ठीक। वो मज़े की बात है नाज़िया, घर में आने वाले मेहमान को भी पिलाओ। आपको ये नहीं पता कि तुम्हारे घर में आने वाला कौन तुम्हारा दोस्त है, कौन तुम्हारा दुश्मन है, ये आप में कोई भी नहीं जानता। क्योंकि बहुत सारे लोग मोहब्बत में आके कुछ चीज़ें ऐसी कर जाते हैं जो हमारी आपकी अकल से बहुत दूर होती हैं। जब उनको पिलाओगे तो अगर कोई बुराई करने के लिए आया तो वो कहानी तो वहीं के वहीं ख़त्म हो जाती है। अच्छाई के लिए आया तो उसके लिए बहुत आसानी होती है और उसका दर्जा बुलंद होता है, उसको अल्लाह ताला और रहमत कर देता है। अब आते हैं कि फजर की नमाज के बाद 4 नमाज़ें रह जाती हैं, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। हर नमाज के बाद 33 दफ़ा सूरह कौसर पढ़ें। 33 पढ़ते हैं? 33। ठीक है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के पहले पानी भी फूंक दें, और उसके बाद जो है आपका नाम है सारे मामला दुआ करें, लेकिन कायनात के हर बशर के लिए, जो भी है, जहाँ भी है, जिस मज़हब से भी है, उसकी दुआ मांगें, या अल्लाह इसको शफा दे,
اس کی روزی کشادہ کر، اس کے گھر بار میں خیر عافیت کر، اور سب میں محبت پیدا کر، نفرت ختم کر دے، لڑائی جھگڑے ختم کر دے، بیماری ختم کر دے، تنگ دستی ختم کر دے، ہر وہ برا عمل ختم کر دے جس سے کسی بھی انسان کو تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ پہلے پانی پھونک دیں، پھر یہ دعا مانگیں، دعا مانگ کے سارے خاندان کو پلاتے رہیں، اور باقی چاروں نمازوں میں یہ کنٹینیوس کریں۔ یہ نہیں کہ ایک کو چھوڑ دو، یہ کوئی بھی کر سکتا ہے گھر کا فرد۔ یہ کام جب کرنا آپ شروع کریں گے نا، چند دن گزریں گے، سالوں نہیں، مہینوں بھی نہیں، چند دن کے بعد آپ کو اپنا گھر کا ماحول ایک اتنا پرسکون ملے گا جیسے کہ رب کی رحمت اس گھر پہ نازل ہو گئی۔ اور جب یہ دعا مانگو کہ جن میں دشمنیاں ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، کورٹ کچہری ہے، اس میں بھی یہ سیدھا دعا مانگو گے، دونوں طرف کے لوگوں کی عقل کام کرنا شروع ہو جائے گی، اور ان کے دماغ پہ جو شیطان سوار ہے وہ شیطان نکلنا شروع ہو جائے گا، اور ان دونوں کو سمجھ میں آ جائے گی ہم دونوں کے پیسے خرچ ہو رہے ہیں، ہم دونوں کی جانیں ختم ہو رہی ہیں، دونوں کا وقت برباد ہو رہا ہے، ہم کیوں کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں؟ وہی خاندان، وہی لوگ، وہی پڑوسی، وہی رشتہ دار، وہی جو دشمنی میں تھے، آپ کے سامنے محبت کی دنیا آنا شروع ہو جائے گی۔ اچھا کتنے ٹائم کے لیے پڑھنا ہے یہ سو پڑھتے رہنا ہے، پڑھتے رہیں؟ پڑھتے رہنا۔ میں تمہیں چھوٹی سی بات بتاؤں تو 90 کا واقعہ میرے پاس، میں نہیں جانتا، میں تو کراچی پوری نہیں جانتا، زمانہ کراچی میں گزار گیا، لیکن پوری کراچی میں نہیں مجھے جب انڈسٹری میں کام کرتا ہے زمانہ تو وہ تو تھا کہ کراچی کونے کونے میں جانا تھا، اب تو کافی چیزیں رہ گئی۔ 90 میں ایک خاندان آیا، اس نے بولا جی ہمارے خاندان کے کافی لوگ مر چکے ہیں دشمنی میں، ہم چاہتے ہیں کہ آگے یہ دشمنی آگے نہ بڑھے، جہاں تو چلے نا، ہاں پھر جہاں ہے وہی ختم ہو جائے۔ ان کو یہی میں نے پڑھنے کو دیا، تو انہوں نے 6 مہینے بتا کے مجھے بتایا ہے کہ ہم دونوں خاندان ایک دوسرے کے غم خوشی میں بھی جاتے ہیں، دونوں خاندانوں میں تمام اختلاف ختم ہو گئے، جو زمین کا ٹکڑا تھا صرف وہ چند کنال کا تھا، اور ہم نے کہا آپ لے لو، اس نے بولا نہیں یہ آپ لے لو، میں کہتا ہوں کہ آپ لے لو، وہ کہتا نہیں آپ لے لو، بالآخر یہ طے نہ آپ لے لو نہ ہم لے لیں، کسی غریب کو دے دیتے ہیں۔ مزے کی بات ہے، میں کہتا ہوں رازیہ میری خوشی کی حد نہیں تھی، ایک غریب انسان تھا، 2-4 کنال کا ٹکڑا تھا، انہیں بلا کے بولا بھائی یہ زمین آپ کو دے رہے ہیں، آپ کے نام پہ انتقال کرا دیتے ہیں۔ اس کے نام پہ انتقال ہوا، اس کے پاس کچھ نہیں تھا، اس کو روزی ملنا شروع ہوئی، اپنی زمین اپنا گھر سب کچھ ہو گیا۔ اب اس خاندان میں رشتے شروع ہو گئے، آپ کی بیٹی اس کے گھر میں، اس کی بیٹی آپ کے گھر میں، آپ کا بیٹا وہاں جا رہا، اس کا بیٹا یہاں آ رہا ہے، سب صحیح ہو گیا معاملہ، سب کچھ ٹھیک۔ پھر بڑوں نے بیٹھ کے سوچا کہ یار ہم لوگوں کو کیا ہو گیا تھا کہ ایک زمانے سے ہم دشمنی کر رہے ہیں، کروڑوں روپے بھی خرچ کر دی، جنسی جانیں بھی لے رہے ہیں، اور کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کوئی فائدہ نہیں۔ پھر انہوں نے بتایا کہ اخوندزادہ دین محمد کے پاس ہم گئے تھے، اس نے یہ ہمیں بتایا کہ آپ یہ کلام الہی پڑھنا شروع کرو مگر چھوڑنا نہیں۔ وہ لوگ میرے پاس آئے آ کے بیٹھے، آپ یقین ماننا کہ راضی اللہ گواہ کہ میری خوشی کی حد نہیں تھی، دونوں خاندان کی بیویاں عورتیں ایک ساتھ بیٹھی تھیں اور میں خوش تھا، دونوں خاندان کے مرد ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ایک دوسرے گلے میں ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے۔ کہنا کہ خونزادہ کل تک ہمارا ہاتھ اور تھا ٹائگر پہ تھا گولی چلانے کے لیے، لیکن آج ہمارا ہاتھ گلے میں ڈال کے پیار کرنے کے لیے۔ بولا کہ ایک بہت بڑی بات تھی جو ہمیں سمجھ میں نہیں آئی، جو آج آپ کو میں بتانے لگا ہوں، اور یہ سننے والے اس کو سیکھ بھی لیں۔ کیا بات تھی؟ بات یہ تھی کہ جو ہمارے ہمدرد ہوتے ہیں وہ ہمارے غم درد بھی ہوتے ہیں۔ اچھا ہمدرد جو ہوتے ہیں وہ ہمارے غم درد دینے والے ہوتے ہیں۔ جن لوگوں پہ ہم نے بھروسہ کیا وہ لوگ ہمارے پاس آ کے ملتے تھے، گلے لگتے تھے، پیار کرتے تھے، یہ ہے وہ ہے، مطلب بعد میں بات کھل گئی تھی؟ سنو کھل گئی کہ آپ صحیح ہو وہ غلط ہیں، وہ ان کے پاس جا کے بولتے آپ صحیح ہو وہ غلط ہیں، دونوں کو لڑواتے یہاں تک پہنچا ہے، نامی گرامی، یہ صاحب وہ صاحب فلانے صاحب۔ جب دونوں خاندانوں میں پیار ہوا تو دونوں خاندانوں نے ایک کام کیا، اگر جس کا بھی واقعہ میں اس سے مارنا چاہتا ہوں کہ اگر میری بات، میں کسی کا نام اس لیے نہیں لے رہا ہوں، مجھے بھی نام بھی ابھی نہیں یاد نہیں صحیح ہے، ٹھیک ہے، ہاں ہاں۔ انہوں نے کیا کیا کہ آپس میں پروگرام طے کیا دونوں خاندانوں نے، ہم دونوں جائیں گے ان کے پاس ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کرنے کے لیے۔ اختلاف نہیں ہے، یہ ڈرامہ ہے۔ کیا ہے؟ ڈرامہ ہے، اس کو بے نقاب کرنے کا ڈرامہ ہے۔ وہاں جا کے بولنے کہ صاحب اس نے مجھے یہ کہا، وہ بولے کہ صاحب اس نے مجھے یہ کہا، وہ یہ جو دونوں کو جو کچھ کہا اس شخص نے کہا جو دونوں کے بیچ میں ہمدرد تھا، وہ دونوں طرف آگ لگا رہا تھا، اسی کے الفاظ تھے۔
اس نے بولا صاحب اس سے مجھے یہ کہا، بولا میں نے نہیں کہا. بولا تو جھوٹا، تو نے یہ کہا. بولا میں نے بھی نہیں کہا. کوئی بھی کس نے کہا؟ بولا صاحب نے کہا تھا، میں آیا تھا، بولا تو یہ بولا، اس نے کہا یہ بولا، یہ تو بات آپ کھل کے گئی بارے پھر۔ میں. دونوں نے اس پہ چڑھائی کر دی. چڑھائی کرنے کے بعد اس بیچ والے شریف انسان جو شریف بنا ہوا تھا، اصل میں وہ شیطان تھا. دونوں نے مل کے اس کی ٹھکائی کی. اصل میں یہ کہ شیطان جو ہے وہ کہیں پر بھی آ کے بہکا سکتا ہے. بہکا سکتا تو ہے. آپ کو خود کو کیئرفل رہنا. جب دعا پڑھتے ہیں نا تو آٹومیٹکلی شیطان آپ کی زندگی سے نکل جاتا ہے. جائیں گے بریک کی جانب، بریک اپ پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور بات ہو رہی ہے حاجی اخندزادہ دین محمد کے ساتھ، اور روحانی علاج بتا رہی ہیں. آپ یہ بھی بتا دیں کہ کئی ایسے معاملات ہوتے ہیں، آپ جب دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ساتھ دیتا ہے اور ان معاملات کو بہتر کر دیتا ہے. بلکہ میں کہتی ہوں ہر معاملے میں جو ہے اللہ سے دعا ضرور کرنی چاہیے. اپنی محنت نہ چھوڑیں لیکن دعا ضرور کریں. اور اب میں حاجی صاحب سے ایگزیکٹلی پوچھوں کہ کئی بزرگ ایسے، دیکھیں بزرگ جب انسان ہو جاتا ہے نا تو وہ کئی ایسے بزرگ ہیں جو کہیں آ جا نہیں سکتے خود سے. اب وہ اکیلے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں یا گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کا بہت زیادہ ڈپریشن ہائی ہو جاتا ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے ان کے پاس آئیں، ان سے پوچھیں. بچے اپنا کمائی میں لگے ہوئے ہیں، ان کے پاس 5-10 منٹ یا آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ ہوتا ہے کہ بیٹھتے ہیں. پر والدین کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ بس بچے میرے ہر وقت میرے ساتھ بیٹھے رہیں. تو ایک تو یہ کہ ان کا ڈپریشن دور ہو، اور دوسرا یہ کہ بچوں میں ان کی محبت آئے. وہ ایسا کیا پڑھیں یا ایسا کیا سنیں، کون سی اکثر ایسے بزرگ ہوتے ہیں جو اتنا زیادہ پڑھ بھی نہیں سکتے ہیں، تو وہ ایسی کون سی آیت سن بھی لیں کہ جس سے جو ہے ان کے معاملات بہتر ہوں، وہ ڈپریشن سے دور جائیں. اور ان کو بلکہ خیال بھی نہ ہے کہ بہت سارے بچے آ کے بیٹھے، کیونکہ بچے کمائی پہ جا رہے ہیں نا. بیٹے اکثر بیٹوں سے شکایت یہ ہوتی ہے کہ بیٹا گیا ہوا ہے کام پر تو نہیں آ کے وہ بیٹھے ہمارے ساتھ. اب وہ بیٹا کام پر حالانکہ محبت کرتا ہے، آ کے بیٹھتا بھی ہے، لیکن پھر بھی. تو اس والے سے بتائیں. بسم اللہ الحمدللہ. اللہ اکبر. مشکل نہیں، کائنات مشکل نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کرم کرے. یہ آپ کی بات بہت اچھی ہے کہ یہ ہر گھر کی بات ہے، جو ایک گھر کی نہیں ہے، ہر گھر کی بات ہے. سب سے پہلا کام تو نازیہ، بہتر کام یہ ہے کہ بیٹا بیٹی کوئی بھی یا بہو کام پہ جاتے ہیں تو وہ واپس آ کے کچھ وقت اپنے ماں باپ کو ضرور دیں. کبھی ایک، کبھی دوسرا، کبھی تیسرا، 2-4 باتیں کریں، ہنسی مذاق کریں. وہ ڈپریشن ان کا ختم ہوتا رہتا ہے. درود شریف پڑھا کریں. درود شریف کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، پڑھ کے دعا مانگتے رہیں. جو گھر کا مریض بڑا ہے، بزرگ ہے، جو بھی اس کی عمر ہے، بولتے ہیں بچپن اور 55 یہی جیسا ہو جاتا ہے. اس کو آسانی سے بڑے پیار سے بولیں، امی ابو آپ درود شریف پڑھیں، اس میں دیکھو بڑا سکون ہے، ہم بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھو، تھوڑی دیر ہنسی مذاق کرو. ان کا ڈپریشن وہیں کے وہیں ختم ہو جاتا ہے، اسی وقت ختم ہو جاتا ہے. بڑا کردار یہاں گھر میں، جو گھر میں رہنے والی بہو ہے اس کا کردار سب سے اونچا ہے. اگر وہ ساس ہے، سسر ہے، اس سے جا کے 2-4 باتیں ہنسی مذاقی کرتی ہیں، پیار سے کرتی ہیں، انہیں ایک ساتھ یہ کہ امی ابو یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، اب یہ ہے. جب وہ یہ کردار ادا کرتی ہے تو وہ ماں باپ اپنا بیٹا بہو کو کم یاد کرتے ہیں، کیوں اس کو گھر میں سے وہ طاقت ملنا شروع ہو جاتی ہے، انرجی جس کی ضرورت ان کو ہوتی ہے. جب اس کو ایسا کچھ بھی نہیں ملتا، وہ اکیلے پڑے وہ تنگ آ جاتے ہیں. کبھی تو ایسا علامت ہوتا ہے کہ بیڈ سول ہو جاتے ہیں، کروٹ بدلنے والا بھی کوئی نہیں ہوتا. تو وہاں پر تکلیف ہوتی ہے. کوئی بھی بیٹی بیٹا کوئی بھی ہے، جب بھی کام سے آئے، رات کو 10 بجے آئے، 11 بجے آئے، جا کے دیکھے اگر ماں باپ اگر جاگ رہے ہیں ان کو جا کے تھوڑا سا ٹائم دے دیں، ہنسی مذاق کرے، ہاتھ پاؤں دبا دیں، سر میں تیل ڈال دیں. چند 10 منٹ بھی دیں گے تو ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی. یا ایک عالم دین کا جو ایک فقرہ کوٹ کرتا ہوں اگر مجھے اجازت ہو تو، بہت بڑے کام کی بات ہے. جی اجازت؟ جی بالکل. ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک عالم دین نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جنت میں تمہارا پڑوسی کسائی ہے. بولا کہ یا رب العزت، کوئی عالم دین، کوئی اولیاء انبیاء نہیں ہو سکتا. بولا وہ زندہ جا کے ملاقات کر لو. ایک عالم دین کی زبانی سنا رہا ہوں. جو آپ نے سوال کیا نا، بہت بڑا سوال کیا ہے، میں جواب بھی اسی حساب سے دے رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام بولا تم جاؤ جا کے تو اس سے جا کے مل لو.
जा के पहुँचे, दुआ सलाम की, तो उसने बोला मैं आज खाना आपके साथ खाऊंगा। बोला नबी अल्लाह, खाना खिलाऊंगा लेकिन तुम्हें इंतज़ार करना पड़ेगा। जब गोश्त बेचे को गोश्त तोलने से पहले कुछ अच्छी चीज़ बोटी निकाल के साइड भी करे, बाकी साफ़ सुथरा गोश्त को बेच के फारग करके घर चला जाए। तो घर जाके तो मूसा अलैहिस्सलाम साथ ही थे। घर जाके उसने पहले खाना पकाया। माँ बाप गैर मुस्लिम थे, मुसलमान नहीं थे। उनके मज़हब के मुताबिक खाना बनाया, खाना बनाया, उनको खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद एक हाथ माँ की टांग हाथ पाँव में, एक बाप के, दोनों का हाथ पाँव दबाते दबाते उन्हें सुला दिया। सुलाने के बाद के बर्तन धो के साफ़ किए और अपने मज़हब के मुताबिक, दीन इस्लाम के मुताबिक खाना बनाया। मूसा अलैहिस्सलाम को भी खिलाया, ख़ुद भी खाया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पे जाते हैं। वहाँ जाके कहते हैं अल्लाह सुब्हान तआला आपका फ़ैसला बड़ा प्यारा है, वो वाक़ई मेरा पड़ोसी होने का हकदार है, वो अपने माँ बाप की कितनी खिदमत करता है। ये मैंने बात उन लोगों के लिए समझाने के लिए की है जो माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते हैं, माँ बाप के साथ बदतमीज़ी करते हैं, दूर से आते हैं चीखते चलाते हैं, बीवी उनकी चीखती चलाती हैं। ये मकाफ़ात अमल उनके साथ भी होना है। जब वो बूढ़े होंगे ना, उन अगर अच्छा करेंगे तो वो अच्छा मिलेगा। अगर बुरा रवैया अपने माँ बाप के साथ रखेंगे ना, तो ये तो 100% नहीं है, 1 मिलियन % है। होना वही है बल्कि 2 गुना ज़्यादा होगा। अपना मुस्तकबिल देखो अपने माँ बाप में, ये मेरी नसीहत याद रखना। अपना मुस्तकबिल देखो अपने माँ बाप में। जो आपने अपने माँ बाप के साथ नेक सलूक किया, जैसे कुरान में है कि अपने माँ बाप को शफ़क़त की निगाह से देखो, उनका सब पे अच्छा ही होगा। बहुत अच्छा होगा। लेकिन जिन्हें माँ बाप से बदतमीज़ी की, उनको धोखा दिया, फ़रेब दिया, उनसे चीटिंग की, फ्रॉड किया, जब उसकी जो औलाद जवान होती है तो इससे बढ़ के उनके साथ होता है। अच्छा, ये एक बात बताओ, बच्चे भी फ्रॉड करते हैं माँ बाप के साथ, या फिर बिल्कुल सही कहा, जायदादों में फ्रॉड करते हैं, माँ बाप को पता ही नहीं चलता, उनके पैसे खुद रख लेते हैं, यहाँ तक कि किराए पर दिए हुए होते हैं, डिपॉजिट मिलता है वो खा जाते हैं, कहते हैं कि जी वो तो मिले ही डिपॉजिट नहीं। था ही नहीं, हाँ उन्होंने तो दिया ही नहीं था। तो मतलब अगर इतनी सी भी चोरी बेईमानी माँ बाप के साथ की, तो सोचो उनका क्या हाल होगा। उनका ये हाल होगा, जब उनकी औलाद जवान होगी, इससे 10,000 गुना ज़्यादा चीट करेगी। बिल्कुल। अगर अपना मुस्तकबिल, मैंने कहा अपने माँ बाप में देखो, मेरे बात को समझने की कोशिश करना कि अपना मुस्तकबिल अपने माँ बाप में देखो। अगर मैंने अपने माँ बाप की खिदमत की तो मुझे अपनी औलाद से उम्मीद रख लेनी चाहिए कि अच्छे बिल्कुल, होंगे। हाँ। अगर मैंने अपने माँ बाप के लिए कुछ नहीं किया, बदतमीज़ रहा, तो मैं अपनी औलाद से क्यों उम्मीद रखूँगा मेरे साथ अच्छे होंगे। बिल्कुल। मैंने आम बात की है। लेकिन उन बच्चों को, बेटियों बेटों को सोचना चाहिए जो अपने माँ बाप को धोखा देते हैं, बल्कि वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अपने मुस्तकबिल को धोखा दे रहे हैं, अपनी ज़ात को बर्बाद कर रहे हैं। उर्दू में कहते हैं कि ज़बान शीरी मुलगिनीज़, अगर ज़बान मीठी तो बादशाहत करो, बादब बाद नसीब, बेअदब बदनसीब। अच्छा अदब है नसीब वाला, बुरा अदब है तो बदनसीब है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये चीज़ें हर किसी के लिए, मेरे लिए भी हैं और आपके लिए भी हैं, हर किसी के लिए है। लेकिन उन औलादों की जो उन्होंने बात की नाज़िया, वो लोग हैं जो अपने माँ बाप को धोखा नहीं दे रहे हैं, अपने आप को दे रहे हैं, अपनी औलाद को धोखा दे रहे हैं। ये नस्ल आगे चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी, बहुत बुरा अंजाम होगा। एक छोटी सी बात कोट करूँ, एक किसी की है। जी जी। जब बेटा जवान होता अपने बाप को मारा करता था, मारता पीटता था। उसके जब औलाद होती थी, वो जब जवान था वो भी अपने बाप को मारता था। ये कहानी ये नस्लों पे चल रही थी। एक बेटा जवान हुआ, उसने कहा यार कोई नहीं मारता, हम मार रहे हैं। उसने माँ बाप का हाथ पाँव जोड़े, माफ़ी मांगता, हाथ पाँव दबाए, खाना खिलाए, बैठे। वो अल्लाह ने उसको उरूज देते देते जब उसको बहुत उरूज मिल गया, बाकी जो भाई थे उन भाइयों ने कहा यार इसको इतना उरूज मिला है, हमें क्यों नहीं मिल रहा है। उससे पूछा भाई कि तुम में तेरी हर बात पूरी हो जाती है, जो तू मांगता है तुझे मिल भी जाता है। उसने बोला मुझे जो मिलता है मेरे माँ बाप की दुआ से मिल रहा है। मैंने माँ बाप को ऊँगली नहीं लगाई, उनके हाथ पाँव दबाए, उनको अपने हाथ से खाना खिलाया। और बाकी छोड़ के और चले गए। हाँ। तुम लोग मारते थे। ये सबक दोनों को आ गया, उन्होंने मारना छोड़ दिया। आज ये हमारे बचपन का वाक़या है, आंखों देखा वाक़या है आँखों बचपन देखा, का, हाँ, ऐसे होते हैं वाक़या। 71 72 की बात बता रहा हूँ। लेकिन उसके बाद आज तक तो उस ख़ानदान में मारपीट नहीं हुई। जब एक सबक सीख लिया कि माँ बाप की दुआ से जन्नत मिलनी है, दुनिया मिलनी है, लेकिन जहन्नम ही मिलना है। बिल्कुल। और ज़ाहिर बात है, जब इतनी सारे फैमिली मेम्बर्स एक जगह पर होते हैं और आप एक साथ रह रहे होते हैं, वहाँ पर कहीं ना कहीं कोई बेटे बच्चे बदतमीज़ी कर जाते हैं। एक तो ये कि उनको तालीम देनी चाहिए कि आप बदतमीज़ी बिल्कुल ना करें। दूसरा ये कि माँ बाप से मोहब्बत के लिए आपने
آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ انسان حاجی صاحب ہوتا تو لالچی ہے نا، اتنی ہی لالچ کر لیں کہ اگر آپ ماں باپ کی خدمت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے شہزادی، گا۔ لالچ جہنم میں لے کے جاتی، جنت میں لے کے نہیں جاتی۔ ہاں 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 لالچ جہنم میں لے کے جاتی ہے، ہاں ہاں جنت میں لے کے نہیں جاتی ہے۔ آپ کو اردو آتی ہے؟ میں تو سیکھ رہا ہوں، ہاں طالب علم ہوں ابھی۔ ہاں، تو یہ والی اس کو کیا کہیں گے پھر؟ ماں کی گود پہلی دینی درسگاہ ہے۔ ہاں، کیا؟ ماں کی گود پہلی پہلی درسگاہ ہے۔ درس کا ہے۔ بچہ کوڑا کاغذ ہے، اور ماں نے جو سکھانا ہے بچے نے سیکھنا ہے۔ جو تھوڑا بڑا ہوتا ہے پھر ماں باپ دونوں اس بچے کی درسگاہ بنتے ہیں کہ اس کو برا سکھائیں یا اچھا سکھائیں، اس کے معاملہ چلتا ہے۔ اگر صراط مستقیم میں بچہ ڈالا تو بچہ بادشاہ وقت بن گیا۔ بالکل بالکل۔ اگر بچے کو گمراہ کر دیا، اس کی یعنی جائز ناجائز خواہشات پوری کی، اس کے بعد بچہ نہ ماں باپ کا ہے نہ خود اچھا، کا۔ یہاں میں نے ایک چیز، یہ آپ نے بالکل صحیح بات کہی، اکثر بچے جو بڑے ہو کر بگڑ جاتے ہیں نا، میں نے دیکھا ہے کہ ان کو لاڈ بہت دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو آپ نے کہا نا کہ ان کی ہر خواہش پوری کی جائے، ان کو بہت لاڈ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے بعد میں وہ خود ہی ماں باپ کو نہیں پوچھ رہے ہوتے۔ اردو میں کہتے ہیں میانہ رویہ، آپ نے سنا ہوگا کبھی، جی جی۔ نہ زیادہ نہ کم، ہوں درمیانہ۔ ہمارے مذہب کا تقاضا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں میانہ رویہ اختیار کریں۔ ہوں آپ بچوں کو اتنا پیار دو کہ وہ بچے صراط مستقیم کی طرف چلتے رہیں۔ ہوں اتنا پیار نہ دو کہ وہ بگڑ کے صحیح راستے ہٹ کے برے راستے پہ چلنا شروع کرتے ہیں۔ ہوں دوسری بات آپ کی ناظرین، میں آپ کی بات کو تھوڑا بڑھا دوں، اگر ناراض نہ ہوں تو اپنے گھر میں جو عورتیں اپنے اولاد کے عیب چھپاتی ہیں، ہوں ماؤں کی بات کر رہا ہوں، بہنوں کی بات کر رہا ہوں، جو اپنی ایک دوسرے عیب چھپاتے ہیں، وہ عیب بڑھتے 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 طوفان کھڑا کر دیتے ہیں۔ اگر عیب نہ چھپائیں، اس کی برائیاں سامنے رکھیں، وہ چوری کر رہا ہے، وہ ڈاکہ مار رہا ہے، یا وہ نہیں پڑھ رہا ہے، وہ برائی کر رہا ہے، اس کو بتائیں کہ تم غلط ہو، تمہارا مستقبل اس سے نہیں ہے، تمہارا مستقبل اچھائی سے ہے۔ اچھا پڑھو گے، اچھا لکھو گے، اچھے انسان بنو گے، معاشرے کا بہترین حصہ بنو گے، تمہاری زندگی وہ ہے۔ لیکن یہ تمہاری زندگی نہیں کہ تم کھاؤ پیو سو جاؤ، نہ کام کے نہ کاج کے دشمن اناج کے والا سسٹم غلط ہو جاتا ہے۔ لیکن ہر ماں باپ کو یہ چاہیے وہ اپنے بچوں کو ضرور دیکھے کہ بچہ صحیح ہو رہا ہے یا غلط ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، جائیں گے اب ہم بریک کی جانب، اور بریک کے بعد پھر ملیں گے۔ آپ لوگ کہیں نہ جائیں، اسٹے ود اس۔ جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ ہیں حاجی اخوندزادہ دین محمد صاحب، جو آپ کو بتائیں گے روحانی علاج۔ اور بہت اچھا ہوتا ہے یہ بھی کہ ہم اپنی حفاظت تو خود کریں۔ اب یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ کبھی کوئی انسان اپنا سونا کہیں پہ رکھ دیتا ہے، کہیں جو ہے مال رکھ دیتا ہے، یا اس کی گاڑی کہیں کھڑی ہوئی ہوتی، تو کچھ ایسا ہو جائے کہ اس کی چیزوں کی حفاظت ہو۔ حفاظت بھی ہو، بھول جائے تو واپس یاد بھی آ جائے۔ ہاں، یہ بھی ضروری ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلا یہ کہ آپ کوئی بھی چیز کہیں رکھیں تو یا سلاموں یا حفیظ پڑھ کے وہ اپنے چیزوں میں پھول دیں، اللہ یہ میں آپ کی حفاظت میں دے رہا ہوں، جی تو اللہ تمہیں حفاظت کرنا۔ ٹھیک ہے، یا حفیظ ہو، یا سلاموں یا یا حفیظ، دو حفیظ ہو، الفاظ، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اگر آپ کوئی چیز رکھ کے بھول جاتے ہیں، اس کے لیے کیا کریں گے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، گنتی نہیں ہے، اسے کنٹینیوس پڑھتے رہیں۔ اللہ ٹھیک ہے، میں چیز رکھ کے بھول چکا ہوں، یا میری چیز گم ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، مجھے واپس چاہیے۔ اوکے، تو اس طرح جب پڑھتے پڑھتے آپ کو یاد بھی آ جائے گا، وہ چیز گم ہوئی ہو آپ تک پہنچ بھی جائے گی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر کچھ معاملہ ایسا آ جاتا ہے کہ اس معاملے میں آپ اس بات کی تصدیق نہیں کر سکتے ہیں کہ غلط کیا ہے صحیح کیا ہے، اس کا راستہ ایک ہی ہے۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80 سے 81 ہے، عبارت یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ یہ بغیر گنتی کے پڑھتے رہیں، دعا مانگتے رہیں، آپ وہاں تک پہنچیں گے جہاں تک حقیقت ہے۔ آپ کو رکاوٹ نہیں آئے گی کسی بھی معاملے میں۔ اور ایک ایسا نسخہ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ آپ کی بھی ضرورت ہے، جی جی، ہر میری ایک بھی ہے، اور ہر کسی کی بالکل ہے۔ جی، ہم سفر پہ کر رہے ہوتے ہیں، آپ یہاں سے اپنے گھر جا رہی ہیں، میں اپنے گھر جا رہا ہوں، کوئی بھی راستہ بند ہے، پیک ہے، گھنٹوں سے آپ لگے ہوئے ہیں، لیکن راستہ نہیں کھل رہا۔ دو الفاظ ہیں، آپ پڑھ کے راستے پہ پھونکتے رہیں، دعا مانگتے رہیں، یا لطیف ہو یا ودود۔
या लतीफ़ हो या बदूद हो। आपको कोई काम हल नहीं हो रहा, रुकावट आ रही है, वहाँ पर ये पढ़ेंगे, गिनती ना करें, या लतीफ़ हो या बदूद पढ़ के फूँक दें और दुआ मांगे कि अल्लाह मेरी ये मुश्किल ख़त्म हो जाए और ये मसला हल हो जाए। रास्ता नहीं मिल रहा, रास्ते बंद हैं, तो आपने ये पढ़ के फूकते रहना, दुआ मांगते रहना है और ये आपके रास्ते खुल जाएंगे। थोड़ी देर बाद देखेंगे कि ट्रैफिक आपकी चल पड़ेगी, आपकी क्या नाम है रवानी शुरू हो जाएगी, आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। ये हर किसी के लिए, आप सफ़र में, जहाज़ के सफ़र में या ट्रेन के सफ़र में, अपनी गाड़ी में, या ज़िंदगी कोई मसला है जो कोई काम आप करना चाह रही हैं, उस काम में रुकावट आ गई है, कोई भी आपको फ़ौरन इसका मसला हल चाहिए। कोई भी काम आप कहीं करने के लिए गई हैं, वहाँ पर आपकी मुश्किल हुई, अब वो काम आपका नहीं हो रहा है, आप वहाँ पर गिनती ना करें, या लतीफ़ या बदूद पढ़ के तो चारों तरफ फूँक दें, फूँकने के बाद दुआ करें, या अल्लाह तू मेरी मुश्किल को ख़त्म कर। ये नहीं करना मुश्किल आसान कर, ये बदुआ है। अच्छा, आइंदा इंशाल्लाह ज़िंदगी मैं आपको दुआ मुश्किल पे ख़त्म कर, करूँगा, हाँ हाँ हाँ। क्योंकि हम लोग हम भी जाते हैं मस्जिद में, वहाँ जो बदुआएँ होती हैं हम कहते हैं आमीन, क्योंकि हमको खुद पता नहीं है कि ये इसका मानी क्या दुआ है। दे रहे हैं क्या? हाँ, दुआ दे रहे हैं या बदुआ दे रहे हैं नहीं पता होता है, लेकिन आमीन कहते हैं। शुरू से हम सुनते आ रहे हैं, क्योंकि किसी ने तो तहकीक तो की नहीं है, रिसर्च तो नहीं की है, वो जो पढ़ के आए तो उसी के मुताबिक वो आगे सब चल रहे होते हैं, लेकिन अपनी सोच हम लोग इस्तेमाल नहीं करते। तो ये तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को जो मैंने नुस्खा बताया, या लतीफ़ हो या वदूद हो, आप कहीं नहीं फंसेंगे। मेरा अल्लाह पे मेरा यकीन है कि यूँ निकलेंगे जैसे कि गोली चलती है। और कितनी था? 333 मिनट? नहीं, ये इसकी कोई गिनती नहीं। अच्छा, दूसरा चलते फिरते। जो मैंने आपसे बात की है कि सूरह कौसर की, इस मुल्क को, जी, जी। कौम के लिए भी दुआ मांगे, मुल्क भी सलामत रहे, कौम भी सलामत, दुनिया जहान के हर बिल्कुल, इंसान अभी हम दुआ भी करते हैं ना, दुआ करें, दुआ करते जरा दुआ करते जी। हैं। जी जी, जी, अच्छी बात है, दुआ करते हैं। दुआ करते हैं। और वो अगर किसी को कोई दर्द है कहीं पर, किसी जगह मुझे पर, कागज़ पेन दे देंगे? जी जी जी, तो वो वहाँ पर जो है ठीक। हाथ भी रख ले। ठीक। जी, जज़ाकल्लाह। जिसको जहाँ भी जो भी है, जिस मुल्क में भी, जिस दुनिया में भी है, सर से पाँव तक जहाँ भी कहीं तकलीफ़ है वहाँ पर वो हाथ रख ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला तकलीफ़ बीमारियाँ, जिन जादू, मुश्किल परेशानी ख़त्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन सुम्मा आमीन या रहमत लिल आलमीन। तमाम कायनाती लोगों को शिफा मिले, सबकी रोज़ी को शाद हो, दुनिया से लड़ाई झगड़े फितने फ़साद ख़त्म हो, जंगें ख़त्म हो जाएँ और दुनिया में अमन सुकून और प्यार मोहब्बत हो। तो पढ़ लें बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। पकड़ लें अपनी सभी तकलीफ़ें बीमारियाँ, जिन जादू, मुश्किल परेशानियाँ ख़त्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा। छोड़, दोबारा पकड़ो, सभी तकलीफ़ें बीमारी ख़त्म हो, जिन जादू ख़त्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। फर्श अर्सा तमाम मुल्क को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन। सभी तकलीफ़ें बीमारी, जिन जादू ख़त्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन। छोड़, दोबारा पकड़ो, सभी तकलीफ़ें बीमारी, जिन जादू ख़त्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन सुम्मा आमीन। ये काट का स्पेशल प्रोग्राम होता है, ये मेरे ADM नेचुरल्स हर्ब्स का यूट्यूब चैनल है, उसमें हर प्रोग्राम में जो लोगों की इस्लाह के लिए प्रोग्राम दिए मैं उसमें मौजूद है। 24 घंटे में आप लोगों के साथ होता हूँ। जिसको जहाँ तकलीफ़ है उसी वक्त उसको लगाए, हाथ रखे, उठाए, रात रखे, उसी वक्त आपको शिफा मिलना शुरू हो जाती है। इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरी बात मुझे ये करनी थी कि ये जो आपको सूरह कौसर का होता है, ये मुल्क और कौम के लिए लाजमी दुआ मांगे, पूरी कौम दुआ मांगे कि जंग ना हो, जंग किसी मसले का हल नहीं है। मुल्क में अमन सुकून हो, मुल्क तरक्की करे और हम लोगों में, मुझ समेत, आप समेत, हर किसी में से हर बुराई ख़त्म हो जाए, आमीन। सब में खूबी पैदा हो जाए, जो इस मुल्क को, कौम की बका सामती हो। ये दुआ सारी कायनात के लिए मांगो कि कायनात में जहाँ भी जो भी है, जिस मज़हब से भी जो इंसान है, अल्लाह सब की बका सलामती करे, सबको हदायत दे, नेक हो जाए और एक हो जाएँ। ये कुल कायनात के लिए। आमीन आमीन। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने मुल्क के लिए भी सोचें। बिल्कुल, दुआ जब आप करते हैं ना, तो दुआ साथ साथ आपको करनी चाहिए अपने मुल्क के लिए भी। हाजी साहब, हमेशा मैंने देखी है आपकी ये बात कि आप हमेशा अपने मुल्क के लिए भी और दुश्मनों की जो गंदी निगाह से देख रहा है हमारे मुल्क को, उसको भी आप जो है पॉइंट आउट बिल्कुल ज़रूर दुआ करते करता हैं। हूँ कि मुल्क महफूज रहे, कौम महफूज रहे, आपस में अख्तलाफ अच्छे बुरे सब होंगे, लेकिन मुल्क को कौम महफूज रहे, बिल्कुल। इसमें हम सब की बका सलामती है। जब कोई आपको मारने आएगा ना, या मुझे मारने आएगा, तो ये नहीं पूछेगा तू कौन है या मैं कौन हूँ, वो सिर्फ बोले कि ये पाकिस्तानी है, इनको मारो। इससे बेहतरीन हाल एक ही है कि हमने वो रास्ता अख्तियार करना है जिसमें अल्लाह की रज़ा और अल्लाह का प्यार मौजूद है। जब हम मुल्क को, कौम की सलामती की दुआ मांगेंगे, एक दूसरे का एहसास करेंगे, तो आप पूरी कौम एक हो जाएगी इस तरीके से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुभ तशरीफ़ लाने के लिए, थैंक यू सो मच। और इसके साथ ही नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। अपना अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। नाज़िया बड़े को टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।